बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रजब भट्ट मशहूर फैमिली व्लॉगर और टिकटॉकर और सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान में यूट्यूब के ऊपर सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में जिसके फॉलोअर्स हैं 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं और एक बड़ी मशहूर पर्सनालिटी। बहुत कम वक्त में बहुत ज़्यादा फेम मिली, लेकिन नाज़रीन ये फेम शायद हज़म नहीं हो सकी। रजब भट्ट बुरी तरह फंस चुके हैं नाज़रीन। एक एफआईआर दर्ज कर दी गई है। ये एफआईआर कितनी संगीन है और इस वक्त जो मशहूर जो एक मजहबी जमात है उसकी जानिब से क्या मुतालबा किया जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल और इस वक्त रजब भट्ट कहाँ पे हैं और सिचुएशन जो है वो इस वक्त क्या चल रही है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, एक नौजवान लड़का और बिल्कुल यंग, थोड़ी सी उम्र में उसको इतनी ज़्यादा इज्जत मिली, इतनी ज़्यादा फैन फॉलोइंग मिली, लेकिन उसने एक के बाद एक गलती की। नाज़रीन, दो बड़ी और दो तीन बड़ी और अहम तरीन वजूहात हैं जो वाक़या इस वक्त पेश आया, उसकी मैं पस मंज़र भी आपको बताऊँगा। हुआ यूं कि जब कोई बंदा जिसको छोटी उम्र में या फिर उसकी ग्रूमिंग उस हवाले से ना हुई हो, उसको जब इज्जत मिल जाती है या उसको फेम मिल जाती है बहुत ज्यादा, तो फिर वो हजम करना बड़ा मुश्किल काम होता है। रजब भट्ट जो है इससे पहले भी इस तरह की मुतनाज़ किस्म की चीज़ें एंटरटेन के अलावा जो है वो कर चुके हैं। जैसा कि एक जो लतीफ़ा सुनाया जिसमें ईसाई जो है उनको टारगेट किया गया, उस पर उन्होंने प्रोटेस्ट किया, तो फिर बाद में इन्होंने उनके तमाम पास्टर्स को बुला के तो माफ़ी मांगी और उनसे कहा जी कि मुझे आइडिया नहीं था, तो मसीही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो मैं इस पर माजरत करता हूँ। तो 2 मरतबा उस पर रजब भट्ट ने माजरत की। इससे पहले भी नाज़रीन 2-3 वाक़यात इस तरह के हुए हैं कि जिसमें रजब भट्ट को माफ़ी मांगनी पड़ी। अब हुआ ये कि उसने एक परफ्यूम लॉन्च किया और उस परफ्यूम को लॉन्च करते हुए बेवकूफ़ी की आप इंतहा देखिए इस बंदे की कि जब भी आप कोई काम करते हैं तो या तो कोई आपकी फेम जो है उसमें आप इस हद तक डूब जाते हैं कि आप ये समझते हैं कि मैं कुछ भी गलत सही कहूँगा तो लोग मुझे वाह वाह करेंगे। तो अब नाज़रीन उसने वो संगीन गलती की कि उसमें जो परफ्यूम लॉन्च किया तो उसका नाम उसने रखा 295। अब 295 आपको पता है कि ये तौहीने रिसालत की जो है वो ये कानून है, तो यानी जो एक्ट है वो लगता है 295 सी और 295 ए। तो अब जो है वो हुआ ये कि रजब भट्ट ने जिस तरह से बंदा अपने आप से बाहर हो जाता है, तो उसने क्या किया कि उसने कहा जी कि मेरे उस्ताद यानी कि सिद्धू मूसेवाला, उसके ऊपर भी 295 सी लगी थी और मेरे ऊपर भी 295 सी लगी, 295 ए भी लगी। तो जो है ये मैं परफ्यूम जो है उसका नाम ही 295 रख दिया और ये मैंने लॉन्च कर दिया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहली बात तो ये कि रजब भट्ट के ऊपर कभी भी 290 सी जो है 295 सी जो है वो लगी नहीं थी। इस पे पहले एक मुकदमा हुआ था 295 ए का, और वो भी जो इसने नमाज पढ़ते हुए एक वीडियो बनाई थी और मजाक उड़ाया था, उसकी वालदा भी उसके साथ थी। तो मजाक उड़ाया था जिस पर उसकी जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया और बाद में इसने माफ़ी मांगी। उलमा जो हैं उनके साथ उनकी मौजूदगी में इसने माफ़ी मांगी कि मेरी कोई इस तरह की इंटेंशन नहीं थी। तो फिर जो है वो उसको जो है वो माफ़ कर दिया गया। लेकिन नाज़रीन, उससे भी रजब भट्ट ने सीखा नहीं। बेवकूफ़ी की इंतहा समझ लीजिए या फिर ओवर कॉन्फिडेंट समझ लीजिए कि इतने लोग मुझे फॉलो करते हैं तो मैं कोई भी एक्ट करूंगा तो मुझे सराहा ही जाएगा। तो अब उसने एक जो 295 सी है उसके हवाले से बात की कि जी मेरे ऊपर भी ये लगी। तो हालांकि वो 295 ए थी जिस तरह मैंने आपको बताया, और उसमें भी इसने माफ़ी मांगी। अब नाज़रीन हुआ ये कि रजब भट्ट ने जैसे ही ये मामलात हुए हैं और लोगों ने रिएक्शन दिया इसके ऊपर, तो रजब भट्ट ने एक वीडियो बनाई जिसमें कुरान पाक सामने रखा और कुरान पाक के ऊपर हाथ रख के इसने कहा कि मैं अल्लाह ताला को हाजिर नाज़र जान के कह रहा हूँ कि मेरी इंटेंशन जो है वो कतन ये नहीं थी कि मैं तौहीन रिसालत का जो कानून है उसकी तौहीन करनी है। तो इस हवाले से कोई हर्ट हुआ है तो मैं माफ़ी मांगता हूँ, मेरी कतन ये इंटेंशन नहीं थी। वो तो सिद्धू मूसेवाला जो है उसने जो एक गाना बनाया था 295, तो उसके हवाले से हालांकि होता यह है कि अगर किसी जगह पे अगर किसी इंटरव्यू के अंदर ये उस हवाले से बात करता तो शायद वो चीज़ें जो है वो डाइजेस्ट हो जाती हैं। लेकिन खुद जब वीडियो बना के तो उसमें टारगेट किया गया और कहा जी कि मैंने
یہ اس وجہ سے 295C رکھی ہے، تو پھر ہماری اس سوسائٹی کے اندر کہ جہاں پر بالکل زیرو ٹالرنس ہے اس معاملے میں، یہ ایک ایسی سنگین غلطی ہے جو کہ رجب بٹ کے گلے پڑ گئی۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلے اور انہوں نے کہا کہ رجب بٹ جو ہے اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، اسے گرفتار کیا جائے، یہاں تک کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے ان کے جو لوگ اس کے گھر کے نزدیک پہنچے تو انہوں نے یہ تک کہا کہ ہم اسے لے کے جائیں گے اور گھر سے گھسیٹ کر جو ہے وہ اسے لے کے پہنچیں گے، وہاں پہ تھانے لے کے جائیں گے اگر ان کے خلاف FIR درج نہ کی گئی۔ ناظرین، اس کے بعد FIR درج کر لی گئی 290C، اور اس کے بعد ایک اور شک جو ہے وہ بھی شامل کی گئی، اس میں ایک دفعہ جو ہے اور بھی لگائی گئی۔ تو رجب بٹ جو ہے وہ ناظرین اس نے معافی بھی مانگی، لیکن اب کی بار ناظرین وہ معاملات اس کے بہتر ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ پاکستان جیسے معاشرے میں کہ جہاں پر اس معاملے میں بے شمار واقعات پیش آ چکے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ جو سیالکوٹ کا واقعہ پیش آیا وہ آپ کو پتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اگر اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں اگر ان کو پکڑ کے یعنی جو اس طرح کا مطلب لوگوں کی نظروں میں جو ہو جاتے ہیں یعنی اس معاملے میں انوالو، تو ان کو اگر تھانے کے اندر بھی جا کے بند کر دیا جائے تو اس کے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہوتا، تھانوں کے اوپر لوگ حملہ کر دیتے ہیں۔ یہ ہوا ہے پاکستان کے اندر، تو یہ ایک ایسی بیوقوفی اور سنگین غلطی ہے جو کہ ان کے گلے پڑ گئی ہے، اور باوجود اس کے کہ اس نے معافی بھی مانگی لیکن اس پہ اسے معاف نہیں کیا گیا۔ بڑے لیول کے اوپر اس وقت لوگ جو ہے وہ مظاہرے کر رہے تھے، اور خاص طور پہ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے زیادہ تر جو ہے وہ اس پہ فوکس کیا گیا، کیونکہ ان کا جو سب سے بڑا مشن ہے وہ ہے ہی خاص طور پہ ناموس رسالت کے حوالے سے، یعنی ان کی جو بیس ہے وہی اس چیز کے۔ ویسے تو ہر مسلم جو ہے اس کا ایمان ہے اس بات پہ کہ اللہ کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں، تو ختم نبوت کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ یہ بالکل پاکستان کے اندر زیرو ٹالرنس ہے۔ اب ناظرین، رجب بٹ جو ہے اس نے معافی بھی مانگی، اس کے بعد کا جو عدالت ہے اس میں ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے ایک جو توجیہ ہے یا پھر انہوں نے جو بحث کی اس میں انہوں نے بتایا کہ جی اگر تو کسی گاڑی کا نمبر ہو جائے 295، یا پھر اگر کسی کے موبائل فون کے نمبر کے اندر آئے، یا پھر کسی گھر کا نمبر آ جائے 295، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ اس کے اوپر یہ قانون جو ہے اس کی توہین کی گئی ہے۔ تو بہرحال انہوں نے اس کو بچانے کی کوشش کی ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ معاملات نہیں چل رہے، اور رجب بٹ کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہ پاکستان سے جا چکے ہیں، پاکستان سے نکل گئے ہیں، اور میرے خیال میں یہ اگر پاکستان میں رہتے تو یہ بہت ہی خطرناک سچویشن ہو سکتی تھی، بڑے معاملات خراب ہو سکتے تھے، جس طرح کا ایگریشن جو ہے وہ اس وقت نظر آ رہا ہے۔ تو میرے خیال میں جب انسان کے پاس فیم ہوتی ہے، جب اس کے پاس یہ ساری چیزیں آتی ہیں، حالانکہ رجب بٹ جب بھی ویڈیو شروع کرتا ہے تو اس میں جو درود جو ہے وہ پڑھتا ہوا دکھائی دیتا ہے ہر ویڈیو کے سٹارٹ میں، لیکن یہ تمام تر چیزیں اپنی جگہ پہ، لیکن جو چیز اس نے وہاں پہ سامنے کیمرے کے بات کر دی، اب وہ چیز جو ہے اس کے گلے پڑ چکی ہے، اور FIR درج ہے، اور خود رجب بٹ جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ وہ نکل چکے ہیں پاکستان سے، ابھی وہ قابو نہیں آئے، تو یہ اس کی شاید گڈ لک تھی کہ وہ قابو نہیں آیا، ادروائز آپ کو پتا ہے کہ ایسے معاملات کے اندر بالکل معاملات دیکھتا بھی کوئی نہیں اور سنتا بھی کوئی نہیں ہے۔ ایسے معاشرے کے اندر رجب بٹ کو جہاں پہ چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ اس حوالے سے اس لحاظ سے بہت زیادہ سینسیٹیو ہوں، ان کو کسی بھی لحاظ سے ٹچ کرنا یہ انتہائی بے وقوفی اور جہالت ہے۔ پاکستان میں رہتے ہوئے کم از کم ہمیں اس کی سینسیٹیوٹی کا اندازہ ہونا چاہیے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔